वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को मिलाने जा रहा हूँ जनाब प्रोफेसर अलहाज अंजुम कमाली साहब से, और उनके दो पोते हैं यहाँ, नक्शी और बख्शी। साथ ही साथ उनके नवासे भी हैं, साबरी। और ये बड़े फ़ख्र की बात है कि हमारे बीच जनाब मौलाना हशमत अमजदी साहब भी मौजूद हैं। आज हम याद माजी के तहत कुछ सवालात पूछेंगे, और ये सवालात बच्चे पूछेंगे, अपने दादा से पूछेंगे। सवालात भी उसी तरह के होंगे। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। इश्क़ नबी में मरना जीना अच्छा लगता है। इश्क़ नबी में मरना जीना अच्छा लगता है। खुल्द बरी से शहर मदीना अच्छा लगता है। आपके ज़माने के कितने लोग अभी हैं? हमारे ज़माने के अभी चंद ही लोग बाकी रह गए हैं, जिसमें इंजीनियर साहब हैं, हाफिज शहाबुद्दीन साहब हैं, मौलाना नज़ीर साहब हैं और जनाब मोहम्मद बशीर साहब हैं। बाकी जितने लोग वो बात के हैं, ये लोग हमारे ज़माने में पहले से भी थे और अभी भी ये लोग हैं मेरे साथ। आपका बचपन कैसा होता था? मेरा बचपन बहुत ही सुहाना था। बहुत ही खूबसूरत माहौल में मैंने अपनी ज़िंदगी गुजारी, लेकिन पढ़ने लिखने के मामले में मैं बहुत ही कमज़ोर इस मानने के था कि जब भी मैं किसी मदरसे में पढ़ने के लिए जाता था तो मैं बीमार पड़ जाता था। तो मैं पढ़ने में बिल्कुल नहीं ठहर सकता था। इसलिए मेरे घर के लोगों ने, मेरे वालिदैन ने मेरी पढ़ाई लिखाई को रोक दिया और कारोबार में, खेती गृहस्थी में मुझको लगा दिया। जब मैं खेती गृहस्थी करता तो बिल्कुल ठीक रहता, और जहाँ पढ़ना शुरू करता मैं बिल्कुल बीमार पड़ जाता था। आप लोग क्या क्या खाते थे? हम लोग वही आम तरीके से जो चलता है यहाँ, दाल रोटी गोश्त सब्जी भात, यही सब हम लोग खाते थे। ये यहाँ पे कहने का मतलब है कि पुराने ज़माने में जो खाना हुआ करता था, बहुत सारी डिशेज जो हुआ करती थी वो बहुत अलग की थी। जैसे मरुआ मरुआ हाँ, आजकल के ज़माने में पहले नहीं ज़माने है। में लोग गेहूं की पैदावार न के बराबर होती थी। हमारे घर के लोग किसी खेत में अगर गेहूं होता था तो बहुत हिफाजत से उसको अपने घर में रख लेते थे, और जब कोई मेहमान वगैरह आता था तो गेहूं के आटे से उसकी तवाज़ा करते थे। और हम लोग मरुआ और क्या केरैया खेसारी मसूर वगैरह यही सब की रोटी बना बना के हम लोग खाते थे, और बहुत अच्छे ढंग से हम लोग अपनी ज़िंदगी गुजार रहे एक और खाना होता था जिसको बैल को शायद खिलाया था, कि क्या कहते थे, जो पीछे लगाया जाता था, उसकी भी एक खेती होती थी। बहरहाल ये अभी जैसे देखा कि सुथनी जो हम लोगों को मिला, तो हम लोगों के लिए ये बहुत बड़ी बात थी सुथनी का मिल जाना, क्योंकि इन लोगों को तो पता भी नहीं था कि सुथनी है क्या चीज़। तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं जो इस ज़माने में अब नहीं है। हम नहीं, तो हम तो बाज़ाब्ता अलवा की खेती भी करते थे या सुसनी की भी। तो उस ज़माने में यह था कि हम लोग अपना अलुआ या सुसनी खन कर के ले आते, तो फिर गांव का कोई आदमी उसको नहीं छूता नहीं था। बड़ी ईमानदारी के साथ लोग खेती करते थे। कल होकर के फिर जाते थे, तो जहाँ से लाते थे वहीं तक रह गया। और आज का माहौल ये है कि एक दिन अगर आप खन करके ले आते हैं अलुआ या सुसनी, तो कल अगर आप जाते हैं तो आपके खेत में एक भी फल उसका नजर नहीं आएगा, सब चोरी करके लोग ले जाएंगे। इसकी वजह यह है कि आजकल के दौर में उसकी अहमियत बढ़ गई है। तो लोग जब उसको देखते हैं तो उसको लगता है कि हाँ ये बहुत ख़ास चीज़ है, इसलिए उसको ले लेते हैं। आपके बचपन के दोस्त कैसे थे? हमारे बचपन के दोस्त बहुत ही मुखलिस हुआ करते थे। हम लोग एक साथ बहुत अच्छे ढंग से अपनी ज़िंदगी गुजारते थे। एक दूसरे के घर आना जाना, खाना पीना, उठना बैठना सब होता था, और सब लोग एक दूसरे से बहुत ही हुस्न अखलाक में मिलते थे। और उनके घर के गार्जियन भी हम लोग से बहुत अच्छे से मिलते थे। हमारे गार्जियन हमारे दोस्त थे,
اور ان کے یہاں جاتے تو وہ ان کے گارجین ہم سے ملتے تھے. بہت اچھے ڈھنگ سے لوگ اپنا زندگی گزار رہے تھے. آج کل جیسے ان لوگوں کے جو دوست ہوتے ہیں تو اکثر وقت کی کمی کی وجہ سے یہ لوگ مل نہیں پاتے ہیں، موبائل سے ہی ان لوگوں کا رابطہ ہوتا ہے. پہلے زمانے میں یہ مطلب یہ موقع تھا، موقع لوگوں کو حاصل تھا کہ زیادہ تر وقت دوستوں کے ساتھ گزار لیتے تھے لوگ. جاڑے کے دنوں میں ظہیر شاہ اور حبیب شاہ مرحوم کیا کرتے تھے؟ یہ ظہیر شاہ بہت ہی متقی پرہیز، دونوں بھائی ظہیر شاہ اور حبیب شاہ دونوں چچیرے بھائی تھے. بہت ہی متقی پرہیزگار، نماز روزے کے بہت پابند تھے، اور ان لوگوں سے میرے بہت اچھے تعلقات تھے. تو حبیب صاحب تو بہت کم آتے تھے میرے دروازے پر، کچھ دیر ٹھہرتے، چائے وغیرہ پیتے چلے جاتے. لیکن ظہیر شاہ مدتوں میرے دروازے پہ رہے، ایک گھر کے فرد کی حیثیت سے، اور ان کا کھانا پینا بھی کبھی کبھی ایسی ہوتا یہی ہوتا تھا. اور رات میں ان کے لیے باضابطہ بسترے کا انتظام ہم کرتے تھے، جس میں وہ آرام کرتے تھے، رات میں سوتے تھے. اور یہیں سے پانچوں وقت کے لیے اذان دینے کے لیے وہ مسجد جاتے اور اذان دیتے، پھر یہیں آ کے رہتے تھے. یہاں تک کہ ہمارے بچوں نے یہ سمجھا کہ میرے والد کے انتقال کے بعد یہی میرے دادا ہیں، اور انہی کے ساتھ ہمارے بچے بھی گھل مل گئے تھے. بہت اخلاق محبت کے ساتھ ظہیر شاہ رہتے تھے وہاں سے. حبیب صاحب بھی دونوں بہت ہی نیک آدمی تھے. اللہ دونوں کو غریق رحمت کرے. ان کی آواز کے بارے میں بولتے ہیں، اذان کی آواز کے بارے میں کہ پنڈول وغیرہ اور فیس بک تک آواز اذان دیتے تھے تو ان کی آواز پنڈول سے بغیر میک کے چلی جاتی تھی. جی لوگ بہت خوش ہوتے تھے اذان کو سن کر کے. آواز بڑی تیز آواز تھی، بڑی بلند آواز تھی. اور جاڑے کے دنوں میں خاص طور سے وہ آتے تھے اور پڑھتے تھے اے اللہ پیارے دنیا لے اللہ کا نام پیارا جی. اس میں دیکھا تھا کہ کئی بار آپ بھی شامل ہوئے تھے. اور ایک تھا جو زیادہ تر یہ لوگ صاحب، وہ شاہ صاحب لوگ بھی یہ گانا گاتے تھے کہ وہ بہت اچھا تھا، اور گانے میں بھی اچھا لگتا تھا. کہ اے ناجو کے پیارے، قبر میں تم کو رہنا ہوگا، اے ناجو کے پیارے، تو سر تکیا پلہ مساری، یہ سب دھرے رہ جائیں گے، اور ایک خدا کا نام لے کے تم کو دنیا سے جانا ہے. یہ سب تھا. یوں تو ہر دن پیار نبی کے، ہر راتیں ان کی، یوں تو ہر دن پیار نبی کے، ہر راتیں ان کی. پھر بھی مجھ کو حج کا مہینہ اچھا لگتا ہے، پھر بھی مجھ کو حج کا مہینہ اچھا لگتا ہے. پہلے جلسہ کیسا ہوتا تھا؟ پہلے جلسہ بہت ہی صحیح ڈھنگ سے ہوتا تھا. لوگ تو کم ہوتے تھے، لیکن انتظام جو ہے بہت کم نہ کے برابر ہوتا تھا. لیکن بڑے خلوص اور محبت کے ساتھ لوگ جلسہ میں شریک ہوتے تھے. علماء کرام شورائے اعظام آتے. اب بڑے بڑے علماء آئے اس میں، جیسے حضور محدث اعظم ہند مولانا رجب علی صاحب نانپالی، اور مولانا مفتی رفاقت حسین صاحب. یہ لوگ علماء کرام یہاں پکڑا کے جلسے میں شریک ہوئے، اور بہت ہی شاندار پروگرام ہوا. لیکن آج جیسا ہنگامہ نہیں ہوتا تھا، نہایت سادگی کے ساتھ جلسہ ہوتا، اور حضرت محبہ کے مزار پہ لوگ چادر چڑھاتے اور جلسے کا اختتام ہوتا تھا. اچھا، پہلے کے دور میں ایک چیز دیکھنے کو ملتا تھا، جیسے محرم کا جو جلوس نکلتا تھا اس میں جیسے علامہ شبنم کمالی رحمۃ اللہ علیہ رہتے تھے، اور بڑے بڑے جو یہاں کے تھے جس میں آپ بھی تھے. اس میں ایک نام تھا مولوی مولانا عبد الودود صاحب کا، وہ نعرہ لگاتے تھے ماشاء اللہ. اب وہ جلوس تو اب بھی نکلتا ہے، لیکن اب اس میں وہ بات نہیں رہتی ہے. تو آخر کیوں ایسا کیوں ہے کہ پہلے والی بات اب کیوں نہیں ہے؟ اب سب کچھ لگتا ہے کہ سب کچھ فارمیلٹی ہو رہا ہے. حقیقت سے اب پہلے والی بات نہیں، فارمیلٹی سمجھیے اس کو. کہ پہلے کے لوگ نہایت خلوص کے ساتھ ہمیں لوگ جاتے تھے، بالکل باوضو جاتے تھے، اور سمجھتے تھے کہ ہم جلوس حسینی میں شریک ہو رہے ہیں. لیکن اب کے لوگ صرف دھوم دھماکہ کرنے کے لیے شریک ہو جاتے ہیں،
اور پیچھے پیچھے چلتے ہیں، اس کے نہ وہ خلوص ہے نہ محبت ہے پیار ہے۔ اب پہلے یہ ہوتا تھا کہ ہم لوگ یہاں سے نکلتے اور بعد گاؤں سے نکلنے کے بعد فیصلہ کے علاقے تک جاتے، اور راستے پر اگر عصر کی نماز کا وقت ہوتا تو ہم لوگ نماز پڑھ لیتے، پھر وہاں سے جب یہاں سے پوکھرا تو پوکھرا کمال مسجد میں آ کر کے ہم لوگ مغرب کی نماز پڑھتے، اور نماز پڑھنے کے بعد فاتحہ باضابطے امام حسین کے نام سے ہوتی تھی، اور اس کے بعد لوگوں میں شیریں وغیرہ تقسیم کیا جاتا تھا، صلاۃ و سلام پہ ہماری محفل ختم ہوتی تھی۔ اس تعلق سے جلوس حسینی اور جلوس محمدی کے تعلق سے جو جلوس ابھی نکل رہا ہے، ایک بہتر پیغام آپ دیں نوجوانوں کو، جو نوجوان اس کا پیغام اس کا اہتمام کرتے ہیں، تاکہ اسی کردار پر یہ عمل کریں، ایک پیغام اچھا سا آپ بتائیں ان کو، دیں اس انٹرویو کے ذریعے، ماضی کی یادیں کے ذریعے۔ نہیں، بات صحیح ہے، ہماری یہ کوشش ہوگی کہ ہم اپنے نوجوانوں کو، جیسے کہ ابھی کچھ دن پہلے مولانا انور علی مرحوم ان کا یہ دستور تھا کہ ہر حسینی جلوس کے موقع پر یا جلوس محمدی کے موقع پر باضابطے کے پمفلیٹ نکالتے تھے، اور اس میں لوگوں کو دعوت دیتے تھے کہ آپ لوگ خلوص و محبت کے ساتھ عبادت سمجھ کر کے اس میں شریک ہوں، اور اپنے نبی کی اور اپنے نبی کے نواسے کی کا جلوس جو نکالتے ہیں اس کو آپ ایسا نکالیں جس سے لوگوں کو اس سے نصیحت ہو اور لوگ صحیح ڈھنگ سے اسلام پر عمل کر سکیں، اسلام کے جو احکامات ہیں اس پر عمل کریں، اور جو بھی ہو سکے صحیح ڈھنگ سے اس کی پیروی کریں۔ اب تو نبی کی نعت ہی پڑھنا انجم ہے تقدیر، اب تو نبی کی نعت ہی پڑھنا انجم ہے تقدیر، تاج و حکومت سے یہ خزینہ اچھا لگتا ہے، تاج و حکومت سے یہ خزینہ اچھا لگتا ہے۔ اچھا، پہلے کے دور میں ایک چیز دیکھتے تھے، جو میلاد ہوا کرتا تھا، تو جیسے بڑے ابا کے یہاں بھی دیکھا کہ وہاں مطلب مائک کا کوئی انتظام نہیں ہے، ایک دم عام انداز سے، بالکل سادے انداز سے میلاد ہوا کرتا تھا، لیکن میلاد کا اپنا ہی ایک الگ لطف تھا۔ پہلے کے میلاد میں اور اب کے میلاد میں کیا فرق ہے؟ پہلے کے میلاد میں لوگ جو علماء کرام جو ہمارے سابقین اولین تھے، ہمارے بزرگان دین سے، جیسی وہ میلاد کرتے تھے، ہم لوگ ہمارے آبا و اجداد بھی چاہتے تھے کہ اسی رنگ کی میلاد ہو، مختصر میلاد ہو، باوضو ہو، اور نہایت اطمینان و سکون کے ساتھ لوگ آئیں، کچھ دیر بیٹھے، نعت کا گلدستہ پیش کیا جائے، صلاۃ و سلام پیش کیا جائے، فاتحہ کیا جائے، اور محفل ختم کرے۔ اس میں کوئی نہ مائک کی ضرورت ہوتی تھی نہ کسی کہنے کی، خلوص کے ساتھ چند آدمی بیٹھ جاتے، اور بیٹھنے کے بعد درود شریف میں میلاد شریف پڑھتے، اور میلاد شریف اختتام پذیر ہو جاتی تھی۔ آپ کن چیزوں کو ٹھیک سے بولیے۔ ایسی بہت ساری چیزیں ہوں گی آپ کے زمانے کی جس کو ابھی آپ نہیں پا رہے ہوں گے، مس کر رہے ہوں گے، وہ یہ بچہ شاید یہی پوچھنا چاہتا ہے۔ ایسی کوئی چیز ہے جو اب کے دور میں نہیں ہے، مطلب جو آپ کے لیے ضروری ہے؟ تو بہت ساری چیز جو اب نہیں ہے، ٹھیک ہے، ایسی کوئی چیز ہو جو آپ کے لیے ضروری ہو اور ابھی نہیں ہو وہ چیز؟ ایسی چیزوں میں سے ہر چیز تو زمانے میں پائی جاتی ہے، اس سے زیادہ ہی پائی جاتی، لیکن ہمارے زمانے میں جو چیز ملتی تھی اس میں خلوص ہوتا تھا، سب لوگ ایک دوسرے سے پیار و محبت کے ساتھ ملتے تھے۔ جیسے ہمارے دوست احباب ہی تھے، وہ بہت ہی پیار و محبت سے ملتے تھے، ہم ان کے گھر جاتے، وہ ہمارے گھر آتے تھے، خلوص محبت سے ایک دوسرے کی کوئی سمجھتے تھے، اور گھر کے گارجین بھی سمجھتے تھے کہ ہم دونوں دوست ہیں۔ اس طریقے سے تو ان دوستوں میں سے کچھ لوگ ایسے تھے جن کے جانے کا غم مجھے آج بھی ہے، اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے، جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ جس میں سے ایک دوست میرے مولانا اسرار النبی صاحب ہیں، جو کچھ دن پہلے ان کا انتقال ہو گیا، ان کے بچے سے بہت ہی خلوص محبت سے ملتے ہیں، اور میں بھی سمجھتا ہوں کہ میرا ایک ساتھی تھا، اور وہ ساتھی میرے ایسی کلاس کے نہیں تھے، وہ جلسوں میں میلاد میں میرے ساتھ رہا کرتے تھے، نعت صحیح بہت اچھی پڑھا کرتے تھے، اور خاص کر کے امام اہل سنت کی نعت کو بہت شوق سے پڑھا کرتے تھے۔ بڑے دادا کے بارے میں کچھ بتائیے۔
बड़े दादा के बारे में क्या कि मेरे बड़े भाई जान, वो सिर्फ मेरे भाई जान ही नहीं, मेरे उस्ताद मुकर्रम भी है। मैंने अलिफ से लेके बेशक जो भी पढ़ा और ये सब जो भी पढ़ा है ये सब उन्हीं का सदका है। इसलिए कि मैं पढ़ने लिखने में बहुत ही इस मामले में कमज़ोर था। जहाँ मैं पढ़ना शुरू करता तो मैं बीमार पड़ जाता था, और जब पढ़ाई बंद कर दी जाती थी मैं अच्छा हो जाता था। मैं अपने वालिद मुहतरम के साथ जो बालासात स्कूल में टीचर थे उनके साथ पढ़ने के लिए जाता। कल आज गया शाम तक मैं भी बीमार पड़ गया। इस तरह लोगों ने मेरी पढ़ाई बंद कर दी कि अब तुमको पढ़ने की जरूरत नहीं, और मैं खेती गृहस्थी में लग गया। मेरे बिरादर मुकर्रम उस वक्त छछुआ मदरसे में मुदर्रिस थे। किसी मौके से वो जो घर आए तो मैं अपने खेत में काम कर रहा था। मैं ये समझता हूँ कि शायद मेरे भाईजान का वो पहला ही मौका था कि वो खेत की आड़ी पे पहुंचे थे। मैं नीचे खेत में काम कर रहा था, भाईजान आड़ के होकर मेरे पीछे पीछे चलते थे। कुछ देर के बाद मैंने नजर उठा करके से देखा तो देखा कि भाईजान की आंखों में आंसू है, आंख बिल्कुल लाल हो चुकी है। मैं समझ गया कि मुझको देख करके वो रो रहे हैं। अब मेरे पीठ पे छाले पड़े हुए थे धूप की वजह से। तो मेरे भाईजान ने मुझसे पूछा क्या तू पढ़ेगा नहीं? तो मैंने पढ़ने से कब इनकार किया है? तो छोड़ो काम, चलो कल से मेरे साथ पढ़ने के लिए। मैंने उसी जगह सब काम को छोड़ दिया, और मेरा पारा जिससे मैं हल जोतता था, खेती करता था, उसको ले करके मैं आया दरवाजे पर। और दरवाजे पर अब्बा जान से मैंने कहा अब्बा जान ये पारा है, इसको आप बेच दीजिए, कल से मैं नहीं किसी को मैं पढ़ने जाऊंगा। अब्बा ने कहा ठीक है जाओ। कल हो करके मैं यहाँ से हाफ पैंट हाफ शर्ट पहन करके भाईजान के साथ सर पर गेसी ले करके सत्तू की और चूरा की लेके यहाँ से चला। यहाँ से मैं चला तो रास्ते पर किसी कहना नहीं, मेरी एक फूफी थी सुगरा खातून जो भाईजान की सास भी थी, उनके हमें मुलाकात करने के लिए गया। तो मुझे याद है कि उन्होंने 2 आना पैसा मुझे दिया, जो वो सिल्वर नहीं सुनहरे टाइप का था करनी 2 आना 2 ठू दिया, वही लेके मैं यहाँ से घर से रवाना हुआ। चौंक जाता हूँ के सरकार बुलाते होंगे, चौंक जाता हूँ के सरकार बुलाते होंगे, यकबयक कानों में जब कोई सदा आई है, यकबयक कानों में जब कोई सदा आई है। अलबत्ता दुआएं दी कि जाओ बेटा कामयाबी के साथ लौटना। मैं यहाँ से चला, आगे आगे मैं सब पीछे पीछे भाईजान यहाँ तक पुपरी में पहुंचा। ट्रेन पकड़ने को उसका कोई बस वगैरह नहीं थी, पैदल हम दोनों भाई वहाँ पहुंचे। वहाँ पहुंचने के बाद भाईजान ने मुझको एक अख्तर हुसैन नाम के एक होटल वाले थे, उसी होटल में मुझको रख दिया। कहा कि तुम यहीं इसी में सो, मैं कुछ देर के बाद आता हूँ तब तुमको लेके चलूंगा। स्टेशन से करीबी था वो होटल। मैं वहीं रुका रहा। कुछ देर के बाद भाईजान आए तो उनके हाथ में जूता टोपी कपड़ा वगैरह सब था। बगल ही के दुकानदार से कह करके दर्जी से कह करके उसी वक्त मेरे लिए कुर्ता पैजामा सिलवा दिया गया, टोपी पहना दी गई और जूता पहना गया। मैं ऐसा मालूम हुआ कि आज ही मैं मौलाना बन गया हूँ। हो गया। वहाँ से ट्रेन आई, हम लोग वहाँ से चले तो कमतौर स्टेशन उतरने के बाद लगभग 3-4 किलोमीटर पैदल चलना पड़ता है इस्लामपुर छछुआ। वहाँ मैं पहुँचा भाईजान के साथ, तकरीबन वो मगरिब का बाद हो गया था। वहाँ जब पहुँचा मैं, मदरसे के लड़कों ने मुझको चारों तरफ से घेर लिया। तो भाईजान ने कहा लड़कों, मेरे भाई को तुम लोग कुछ न कहो, ये बहुत पढ़ा लिखा है, आज तुमसे बात नहीं करेगा, कल बात करेगा तुमसे। ये तो तुमसे ये सारा लड़के खामोश हो गए। रात में भाईजान का जो खाना आया उसी में से मुझको भी मिला। यहाँ तक कि तकरीबन 1 हफ्ता तक भाईजान का जो खाना होता था उसी खाने में से मैं भी खाता था, दोनों भाई जी में से। 1 हफ्ते के बाद भाईजान ने मेरे खाने का इंतजाम जनाब नूरुल हसन साहब दुकानदार थे छछुआ के, जो पान वगैरह की दुकान थी उनकी, उन्हीं के यहाँ मेरे खाने का नाश्ते का इंतजाम कर दिया भाईजान ने। और
ان کے پاس 2-3 بچے تھے جو مدرسے میں آتے تھے جاتے. میرا کام تھا بچے کے ساتھ جانا اور آنا اور کھانا پینا. اس معاملے میں میرے ساتھی ایک سے مولانا صغیر احمد صاحب حاضر جو اس کو ہمیشہ اپنے ساتھ لے جاتے اور ان کے گھر پہنچا دیتے. وہ بیٹھے رہتے, میں کھانا کھاتا اور اس کے بعد تب میں ایسے ان کے ساتھ ساتھ آتا. یہ سلسلہ تقریباً 7 سال تک یہ سلسلہ رہا. 7 سال تک میں نے وہیں کھانا کھایا رہا. اس کے بعد بھائی جان کو مدرسہ کے سیکریٹری سے کچھ اختلاف ہوا تو بھائی جان مدرسہ چھوڑ دیا اور وہاں سے بھائی جان چلے آئے یہاں چھپڑا مدرسہ کے لیے چلے آئے, مدرسہ نعیمیہ کے لیے. تو ہم لوگوں کو بھی کہا کہ تم لوگ بھی چلے آؤ, تو ہم بھی وہاں سے چلے آئے. اور آنے کے بعد ہم پورا مدرسہ میں میری سرٹیفکیٹ جمع کر دی گئی. اور بھائی جان وہاں سے چلے گئے نعیمیہ چھپڑا, اگر تم لوگ یہیں پڑھو ہم آئیں گے تو پھر تم کو لے جائیں گے. تو جو میں تھا اور میرے دوست تھے نسیم احمد صاحب, یہ 2 آدمی وہاں رہنے لگے. نتیجہ کہ 10-12 دن کے بعد ایک آخ سبق دیوان حماسہ کا میں نے ماسٹر امجد علی صاحب سے میں نے پڑھا تھا, وہ یاد ہے مجھ کو پڑھا. تو ایک دن جمعہ کے دن مدرسے کا کام ہو رہا تھا, لپائی پتائی ہو رہی تھی, زمین برابر کی جاتی تھی. تو مدرسے کے لڑکے دھنسل لے کر کے زمین کو برابر کر رہے تھے اور میں اپنے کمرے میں چوکی پر لیٹا ہوا اپنی کتاب پڑھ رہا تھا. ماسٹر امجد صاحب آئے اور کہا کہ بچے کون ہے جی؟ کہا جی میں ہوں. کیا کر رہے ہو؟ میں نے جواب دیا کہ جو مجھے کرنا ہے وہ میں کر رہا ہوں. اب تم نہیں دیکھ رہے ہو کہ یہ بچے سب کیا کر رہے ہیں؟ ہم کہا وہ کرنا ہے, وہ اپنے کو جانتے ہو, کرنا جانتے اس لیے وہ کر رہے ہیں, میں نہیں جانتا ہوں. میں نکل جاؤں مدرسہ سے. ٹھیک ہے میں نکل جاؤں گا. کل ہو کر کے انہیں جو میری سرٹیفکیٹ بھائی جان نے جمع کی تو انہوں نے ایڈمیشن نہیں لیا, ایسے ہی رکھی ہوتا رجسٹر میں, نکال کر کے مجھ کو اور نسیم کو 2 آدمی کو دیا. لے کر کے میں وہاں سے چلا مولانا سعید الزما صاحب ہمدمی مرحوم کے روم میں چلا آیا. میں چھٹی کر جانی مظفر پور. اور وہاں آنے کے بعد میں نے کہا کہ حضور آپ مجھ کو جو ہے 20 روپیہ دیجیے تاکہ میں یہاں سے سپول جاؤں پڑھنے کے لیے. وہاں کہا کہ وہاں سے جائے, وہاں سے زبردی کا ہے جی بھائی تو لیکن ابھی وہیں جائیں گے. تو ہم اور نسیم 2 آدمی وہاں کری, وہاں سے روپیہ لے کے وہاں سے چلے آئے. سپول چلے آئے. وہاں سے بھائی جان کو میں نے کہا کہ میں اس مدرسے میں آ گیا ہوں, میں پڑھ رہا ہوں. تو کہا ٹھیک ہے پڑھو, ٹھیک ہے, لیکن کھانے پینے کا پیسہ ہم مدرسے کو دے دیا کریں گے اور تم اطمینان کے ساتھ پڑھتے لکھتے رہو. ٹھیک. تو وہاں میں نے ایڈمیشن لیا, وہاں پڑھتا رہا. سال بھر میں وہاں رہا. تو میں نے پھر مولوی کا 2nd ایئر کا ایگزام, مولوی 1st ایئر مدرسہ چھچوا سے دیا تھا, 2nd ایئر کا امتحان وہاں دیا. اور مولوی کا جو فائنل تھا, عالم کا نام ہوگا, مولوی تو 2 ہی سال. نہیں, مولوی کا وہ 1st ایئر چھچوا میں اور 2nd ایئر کا فائنل وہیں دیا. شفیع مسلم ہائی اسکول دربھنگہ سینٹر پڑھا تھا, اسی میں نے مولوی کا امتحان دیا. اور اس کے بعد سب بھائی جان کا پھر وہاں سے لیٹر آیا کہ میں آ گیا ہوں مدرسہ وحید آرا میں, یہاں تمہارے کچھ ساتھی لوگ ہیں جو میٹرک کی تیاری کر رہے ہیں, اگر تم بھی میٹرک کا امتحان دینا چاہتے ہو تو تم آ جاؤ. تو میں بھی وہاں آ گیا. بے چین ہے دل مشتاق نظر سرکار دو عالم آ جاؤ. بے چین ہے دل مشتاق نظر سرکار دو عالم آ جاؤ. اب رات ڈھلی آتی ہے سحر سرکار دو عالم آ جاؤ. اب رات ڈھلی آتی ہے سحر سرکار دو عالم آ جاؤ. دربھنگہ سے اس کے بعد وہاں آیا تو دیکھا کہ سب لوگ تیاری کر رہے ہیں. میں نے تیاری کرنا شروع کیا, لیکن میرا بہت زیادہ چھوٹ چکا تھا. کچھ دن کے بعد ٹیسٹ ہوا ضلع اسکول آرا میں, جس کے ہیڈ مولوی سے مولانا مقیم الدین صاحب بہار شریف کے بھائی جان کے ملاقاتی تھے اور آتے تھے برابر بھائی جان سے ملنے کے لیے. تو وہیں جا کے میرا ٹیسٹ ہوا میٹرک کا ہم لوگ کا. ہمارے جو بھی ساتھی تھے سب کے سب کامیاب ہو گئے ٹیسٹ میں, لیکن میں 2-3 سبجیکٹ میں کلوس لگ گیا میرا. تو
तो हम कहा कि तो हम कैसे आपसे एग्जाम देंगे, नहीं दे सकेंगे। तो भाईजान ने कहा तुम घबराओ मत, हम बुलाते हैं ना मुकीमुद्दीन को, कोई सूरत निकल जाएगी। उनको बुलाया कि वो आए। हम कहा तुम भाईजान ने कहा कि मेरा भाई जो है तो पहले से तैयारी नहीं थी, इसलिए तुम्हें कुछ क्रॉस लग गया है, अगर तुम चाहो तो उसको सेंटर कर सकते हो। तो कहा हम सेंटर कर देंगे, इतना ना क्या, अभी टाइम है, इंशाल्लाह निकल जाएगा, पास कर जाएगा। हमारा उन्होंने सेंटर कर दिया, और सेंटर कर दिया तो उसमें ये भी है कि मेरी असल उम्र जो थी 1948 थी, 48 नहीं 47 थी। अब वहाँ उन्होंने कर दिया मुझको 48, एक साल मुझको कम कर दिया तारीख पैदाइश में। मैं चलो ये तो ठीक है हुआ, मदरसे के सर्टिफिकेट में एक साल ज़्यादा, कॉलेज वाले एक साल कम हुआ। बारह वही मेरा 31/3/48 मेरा डेट ऑफ बर्थ रहा। बारह मैंने मैट्रिक का इम्तहान दिया बड़ी सख्ती के साथ। कोई हिंदू का स्कूल था, कोई बहुत बड़ा था जनसंघी का, उसी में सेंटर पड़ा था, रमजान का महीना था। मैंने एग्ज़ाम दिया, मेरे सब साथी पास करके, पास तो मैं भी कर गया, लेकिन मैं 3rd डिवीजन से पास हुआ मैट्रिक। वो लोग 2nd डिवीजन से पास हुए और मैं 3rd डिवीजन से पास हुआ। मैं ठीक। तो भाईजान ने कहा कि अब तुम क्या करोगे? हम कहा जो सब करेंगे। बोले तो नहीं, ये लोग कॉलेज में नाम दिखाएंगे, तुम्हारा कॉलेज में हम नाम नहीं लिखा देंगे। तो कहा क्यों? तो इसलिए हमने तुमको मदरसे में पढ़ाया, तुमको मदरसे में पढ़ाना पड़ेगा, उसके बाद तुम्हारा कुछ होगा। वादा करो कि तुम मदरसे में पढ़ाओगे। हम कहा जी मैं वादा करता हूँ कि इंशाल्लाह मैं मदरसे में पढ़ाऊँगा। तो भाईजान ने मेरा नाम जगजीवन कॉलेज, जो नाइट कॉलेज था, उसमें मेरा नाम दिखा दिया। मैं वहीं पढ़ता रहा, 6 बजे से 11 बजे तक कॉलेज में रहता था नाइट में। अब दिन में आके मदरसे में पढ़ता था, मदरसे का कार्य करता था। इस तरीके से मदरसा प्री और पार्ट 1 मैंने नाइट कॉलेज में किया। उसके बाद भाईजान चले आए दरभंगा। हम कहा कि जाके लवाम को देखो। मैंने देखा लवाम मदरसे को। मैंने भाईजान से कहा कि ये ठीक है आपके लिए, इनका मुस्तकबिल बहुत ठीक है। तो भाईजान लवाम चले आए, हम चले आए दरभंगा। और दरभंगा मिल्लत कॉलेज में भाईजान ने मेरा नाम दिखा दिया। प्रीवियस में मेरा पार्ट 1 में मेरा नाम लिखा। भाईजान आए यहाँ से मैंने किया। तो उसी वक्त मेरे और भी साथी जैसे असलम आज़ाद, अब्दुल मालिक, हबीबुर रहमान, ये सब मेरे साथी थे उस ज़माने के कॉलेज में। और महबूब अनवर जो शायद 16 में से थे, वो लोग, उन लोग के साथ साथ मैं अपने रहने जाएगा भाई। मैं अपने बहनोई के साथ मौलाना नोमान साहब के साथ, मौलाना नोमान साहब मदरसा हमीदिया किलागार दरभंगा में टीचर थे और मसबक इंचार्ज भी थे। वो एक रूम था उसमें, उसी में मैं भी रहने लगा, कुछ दिन में रहा। उसके बाद बगल वाले रूम में जगह खाली, मैं वहाँ चला गया और मुलाकात उनसे हमेशा होती रही। इस तरीके से दरभंगा में 3-4 जगह मैंने रूम बदला। पक्की हवेली में सबसे पहले, उसके बाद अपने बहनोई मौलाना नोमान साहब के रूम में कुछ दिन, उसके बाद कैसर मंजिल में भी मैं कुछ दिन ठहरा, जो CM कॉलेज साइंस के गेट के सामने रूम था उसमें। उसके बाद एक हॉस्टल था पैराडाइज, उसमें भी कुछ दिन तक रहा। 2 रुपया मकान का किराया महीने भर का देकर कुछ में मेरा रहा। इस तरीके से वक्त गुजरता। भाईजान महीने की हर पहली तारीख को 45 रुपया लेके आते, मेरे हवाले करते और चले जाते। वो 45 रुपया मेरा महीने भर का खर्च होता था। मेरे खाने और पीने में 22 रुपया खर्च होता। दोनों टाइम का खाने में 22 रुपया और नाश्ते में 5 रुपया और 6 रुपया कॉलेज की फीस लगती थी मुझको, और मकान का किराया 2.5 रुपया कि मुझको लगता था। इस तरीके से उस पैसे में मेरा काम आसानी से चल जाता, मैं चलता रहा। यहाँ तक कि वो वक्त आया कि भाईजान ने कहा कि तुमको फाजिल का इम्तहान देना है। फाजिल के इम्तहान के लिए भाईजान ने बहुत जगह कोशिश किया। मदरसा हमीदिया, मदरसा अहमदिया और हम इमदादिया वगैरह सब में, किसी ने मुझको कबूल नहीं किया कि नहीं, ये लड़का तो कॉलेज में पढ़ता, क्या मदरसे का नाम बदनाम करेगा, नहीं पर नहीं होगा। तो भाईजान ने मुझको एक मशवरा दिया कि ऐसा करो, तुम नूरुल हुदा मदरसा से तुम पढ़ा के मदरसा में, उसी से एज ए टीचर की हैसियत से तुम एग्ज़ाम दो, इंशाल्लाह कामयाबी होगी। और ठीक है। मैं उस वक्त हज़रत महिबा के मज़ार पे हाजिर हुआ और मैं अर्ज़ किया कि हुज़ूर मैं आपको मदरसे में पढ़ा रहा हूँ और मैं फाजिल का इम्तहान देना चाहता हूँ, मेरी गुजारिश कबूल की जाए। बहरहाल लोगों ने कबूल कर लिया। भाईजान ने मेरा फार्म भरा, जाके जमा किया। यहाँ तक कि जब एडमिट कार्ड आने का वक्त हुआ तो सबका आया, मेरा नहीं आया। मेरा एडमिट तो भाईजान यहाँ से पटना पहुँचे। उस वक्त सफात अहमद साहब उसके डायरेक्टर से बोर्ड के,
तो वहाँ पर पहुंचा, जो वहाँ भाईजान पहुंचे तो सब सर्टिफिकेट क्वेश्चन पेपर वगैरह सब लेकर के भाईजान आए। और मेरा सेंटर बीबी कॉलेजिएट मुजफ्फरपुर में हुआ। मैं मौलाना के लिए पर ठहरा हुआ, रात के 12 बजे भाईजान आए। उनका कि कल तुम्हारा फाजिल का इम्तहान होगा, हम तुम्हारे सब कागज लेते हैं। हम कहाँ दिखाइए ना कि हम लेके आते हैं कि कॉलेज में जमा कर दिया, सबको जमा करके आए। सुबह हुई, भाईजान भी उस दिन ठहर गए थे, मैं एग्ज़ाम देने के लिए गया तो मैं देखा कि मेरे सामने जो एक लड़का बैठा हुआ है वो भी फाजिल का दे रहा है। तो वो क्वेश्चन अब जब फारसी में लिख रहा है तो मैंने भी फारसी में लिखना शुरू किया। तो लगभग 24 पेज मैंने लिखा, 24 पेज फारसी में मैं लिखा। क्वेश्चन एक ही था, मजमून आम उसको कहते हैं, इकबाल लाहौरी। इकबाल लाहौरी पर मैंने लगभग 24 पेज का मैंने मजमून लिखा। और उसके बाद के जब मैं वहाँ से निकला, हाँ, तो उस मौके से बच्चों की शनाख्त के लिए कोई ना कोई टीचर होता है। तो मेरा तो कोई था नहीं। आए गार्ड हमसे पूछने कि आपका कौन करेगा, इंट्रोडक्शन कौन करेगा? उनका मेरा कोई नहीं है। लेकिन उस वक्त मौलाना आफाक साहब जो बहरामपुरा मदरसे में पढ़ाते थे, उनका कि मैं करूँगा इसका। उन्होंने मेरा इंट्रोडक्शन करा। जब मैं एग्ज़ाम निकल के बाहर निकला तो भाईजान बैठ खड़े हुए थे। कहा कैसा रहा जी? हम कहा उम्मीद से अच्छा। भाईजान गुस्सा में आए, कुछ बोले भी नहीं गए। कहा कैसा है? अच्छा, तुमने तो पढ़ा लिखा सारी कुछ नहीं, अच्छा कैसे हो गया? हम कहा अल्लाह का शुक्र बहुत अच्छा है। अच्छा ठीक है चलो। भाईजान उस दिन रहे, चले आए, लाहौर चले आए। हम वहीं रहे। 8 पेपर का इम्तहान मैं जिस तरह वहाँ देखे इत्मीनान से। जब मैं आ गया दरभंगा रहने लगा तो 1-1.5 महीना के बाद भाईजान दरभंगा आए और उनका कि सुना जी कि फाजिल का रिजल्ट हो रहा है। उनका सुना तो हमने भी, ये सुना कि कुछ लोग उसमें फेल कर रहे हैं। उनका हो सकता है मैं भी फेल कर, बेवकूफ़ कहीं का। कहता था कि उम्मीद से अच्छा लिखा है, कहता फेल करें। बहरहाल भाईजान पटना रवाना हो गए। भाईजान रवाना हुए, रात में वहीं। सुबह में मैं जब अपने जिले से निकला तो खुल्लाम मिल्लत अंजुमन है, उसमें पेपर आता था संगम, और उसी में मदरसे का रिजल्ट होता था। तो मैं पहुंच गया वहाँ तो देखा उल्टा कह रही इसमें तो फाजिल का रिजल्ट भी है। उलट के जो से देखा मोहम्मद रजा कमाली अव्वल आए। देख के मैं चौंक गया, ये कैसे हो गया? बाहर निकल के पेपर बंद करके अब बाहर चले आए, हो गया। उसके बाद हमारे कुछ साथी थे जिसमें अब्दुल मालिक मरहूम, प्रोफेसर असलम आज़ाद, जमाल हाशमी और अब जनाब हबीबुर रहमान साहब, ये सब मेरे साथियों में से थे क्लास में से। और शाहिद हुसैन और भी वो साथी थे सब लोग। तो जब मैं वहाँ से चला तो मदरसा अजीज़िया मेरे दरमियान में पड़ता, मिल्लत कॉलेज और किला घाट के बीच में। उसमें मैं पहुँचा और पहुँचने के बाद देखा कि असलम आज़ाद और अब्दुल मालिक ये दोनों बैठे, खिलाओ आओ मिठाई खिलाओ मिठाई खिलाओ। किसी की मिठाई जी ऐसे अपने फाजिल में फर्स्ट किए। हम कहा है, हम कहीं नाम दिखाओ मेरा उसमें। तुम्हारा नाम इसमें मोहम्मद का नहीं, अंजू कुमारी का कहीं नहीं देख रहे हैं, लेकिन एक जगह कमाली जुटा हुआ है। हमको शक है वही तुम्हारा नाम है। बोला रे वो हमारा नाम बिल्कुल का नहीं। हमारा हमको झोला वोला दे दिया उन लोग को, नहीं समझ गया। और उनको नाश्ता जो ये क्या खिलाया था, सेव बुनिया उनको खिलाया, चाय पिलाया। वहाँ से कॉलेज पहुँचे। कॉलेज जब मैं पहुँचा मेरे उस्ताद प्रोफेसर वलीउल्लाह सल्फी साहब जो फिक्र वकीले से वहाँ भी, लेकिन हमको बेइंतहा मानते थे। और कॉलेज में लिखने पढ़ने का अंदाज जो था उन्हीं से मैंने सीखा था। बड़े मेहरबान से मुझ पर। तो उन्होंने सवाल रखो का तुम 10 मिनट के लिए आसानी इत्मीनान के साथ बैठो, एक बात तुमसे कहानी। वैसे सब लोग क्या हुआ तुम्हें मालूम है, तुम्हारे एक साथी पूरे बिहार में फाजिल में फर्स्ट हुए हैं, फाजिल फारसी में। बिल्कुल इम्तहान तो खाली जीता अंजुम जीता, हाँ वही फर्स्ट किए हैं। अंजुम कमाली साहब फर्स्ट किए हैं। अंजुम कमाली का नाम समझे? अरे उनका नाम अंजुम कमाली, उनका नाम मोहम्मद रजा कमाली है। वो भी नाम पहचान का नाम अंजुम कमाली है। या देखो फिर पेपर दिखाया हजरत ने, कहा कि आप लोग क्लास के बाद आइएगा मेरे डेरे पर। और वहीं हम लोग उनके बाद डेरे पर पहुँचे। हम लोग सबको उन्होंने मिठाई खिलाया, चाय पिलाया। उसका कह अल्लाह ताला आप लोग को खुश रखे। वहाँ से चले आए। दरबार रिसालत का नहीं कौन सवाली, दरबार रिसालत का नहीं कौन
सवाली मुजरिम का मगर हुस्न सवाल अपनी जगह है। मुजरिम का मगर हुस्न सवाल अपनी जगह है। अच्छा, एक सवाल है कि सबसे बड़ी बात है कि आप एक बहुत बड़े शायर भी रहे, उस दौर में शायर है जिस वक्त अजमल सुल्तानपुरी और बेकल उत्साही का चर्चा था। उस वक्त बिहार में सिर्फ 2 शायर हुआ करते थे, एक शबनम कमाली और एक अंजुम कमाली। तो उस वक्त और अब के शायरों में क्या फर्क है? तो देख, उस वक्त जब हम लोग जो शायरी करते थे तो बहुत दिनों तक तो मैं शायरी नहीं करता था, बल्कि बिरादर मुकर्रमी के कलाम को मैं पढ़ता था, उन्हीं के नाम पे मैं पढ़ता था। कुछ दिनों के बाद कुछ लोगों को एहसास हुआ कि ये तो सिर्फ दूसरे का कलाम पढ़ता है, अपना से उसको आता नहीं, तो मैंने भी लिखना शुरू किया। और लिखते लिखते मैं यहाँ पे पहुँच के मैं अब भाईजान के कलाम को मैंने छोड़ दिया पढ़ना, अब सिर्फ अपना कलाम में पढ़ता। उस जमाने में बिहार में सिर्फ तन्हा अंजुम कुमारी था जो जलसों में अब प्रोग्राम में से हुआ। भाईजान सिर्फ दीनी जलसों में शरीक हुआ करते थे, और उसमें भी नात शायर की हैसियत से नहीं, और मैं कलाम की हैसियत से आदमी की हैसियत से जाते थे। उनका काम तकरीर करना था, 1-2 नात भाईजान पढ़ लेते। अब मेरा काम जलसे में सिर्फ नात रसूल पढ़ना था। मैं हिंदुस्तान, नेपाल, भूटान 3 देश में जा करके मैं नात पढ़ता रहा, और बड़ी शोहरत, बड़ी मकबूलियत मुझको हासिल हुई, और बड़े इत्मीनान सुकून के साथ अल्लाह ने मेरी जिंदगी को गुजारा। बहुत अच्छे ढंग से मैं अपनी शायरी करता था, पढ़ता था। तो उस जमाने में कभी कभी ऐसा हो जाता था कि अजमल से भी मुलाकात हो जाती थी, बेकल उत्साही से मुलाकात हो जाती थी, और वो लोग भी मुझको बहुत नवाजते थे। और नवाजने की वजह उनकी बेकल की तो ये थी कि मैं शबनम कमाली का भाई था। अब बेकल तो सिर्फ अजमल तो सिर्फ जानते थे कि उधर अजमल है, इधर अंजुम है। अक्सर सीवान के मुशायरे में हमारी और अजमल की मुलाकात होती। उस जमाने में जब उनके होंठ करते थे, नाक कटी थी, उस जमाने में मुशायरे में आया था, जिस मुशायरे का मिसरा था वो उठ न सका जो भी गिरा उनकी नजर से। ये अजमल मामा शबीर कादरी ने मिसरा दिया था, तो उसमें अजमल भी थे और मैं भी था। तो जैसे ही अजमल स्टेज पे आए, लोगों ने हंसना शुरू कर दिया, उनके ठोड़ कटे हुए देख करके, नाक कटे हुए देख करके लोगों ने हंसना मजाक ना कर दिया। तुम जानते नहीं, तुम मेरे ठोड़ कटे देखते हो, मेरा कलाम देखो, मैं कलाम क्या पढ़ता हूँ, देखो। देखा कि उन्होंने लोगों को खामोश किया। उसके बाद मैं भी पहुंचा। तो उसमें मिसरा मेरा था कि सबका जो तजल्ली का मिला नूर अजल से, सबका जो तजल्ली का मिला नूर अजल से, अंजुम हूँ मगर कम नहीं खुर्शीद और कमर से। वो उठ न सका जो भी गिरा उनकी नजर से, सरकार की तशबीह दूं क्यों शम्स और कमर से, तनवीर मिली दोनों को जब फख्र बशर से। यही नात थी उसमें मेरी, बहुत ही मकबूल हुआ। अब वो मौलाना शबीर कादरी का ही करम था तो उन्होंने पहली बार नातिया मुशायरा मुझे सिवान ने बुलाया था। उसके बाद से मैं हर जगह नातिया मुशायरे में जाता रहा, और खास करके ये मारीपुर के मुशायरे में हमेशा होता था कि कोई मौसम भी हो रहती है जहाँ, कोई मौसम में यहाँ रहती है बरसात की रात। इस नात से भी मेरी बहुत मकबूलियत हुई और लोगों ने मुझे पसंद बहुत किया। इस तरीके से आज के जो शायर हैं, पहले के जो शायर होते थे उनकी जो शायरी की उम्र बहुत लंबी हुआ करती थी। मतलब 20 साल, 30 साल, 40 साल, और आज के जो शायर हैं वो 2 साल, 3 साल में पुराने हो जाते हैं। बिल्कुल सही बात है। ऐसी क्या बात है कि आज की आजकल शायरों की भरमार हो गई है। शायर तो बहुत कम होते हैं, मतलब शायर बहुत ज्यादा है। खुद तो की लिखना पढ़ना जानते नहीं है, लेकिन दूसरी की नाम को लेकर के पढ़ते हैं, तो चंद महीनों के बाद लोग हकीकत हाल से वाकिफ हो जाते हैं, और वो जलसा प्रोग्राम में वो कामयाब नहीं हो सकते, इसलिए उनकी जिंदगी बहुत मुख्तसर हो जाती है। इश्क़ नबी में मरना जीना अच्छा लगता है, इश्क़ नबी में मरना जीना अच्छा लगता है, खुल्द बरी से शहर मदीना
اچھا لگتا ہے۔ اچھا، ایک یہ ہے کہ ایک بہت فخر کی بات یہ ہے کہ جے بی ایس ڈی کالج مظفر پور میں آپ نے پروفیسر کے علاوہ پرنسپل کا بھی عہدہ سنبھالا۔ جی یہ بہت بڑی بات تھی۔ آپ وہاں اس کالج میں کس طرح گئے اور کیا کیا مطلب وہاں سے اس کالج میں جڑے جانے ہوئے کا ہیں واقعات؟ اتفاق یہ ہوا کہ میں اس وقت میں صرف پرشین میں ایم اے کر چکا تھا، فرسٹ کلاس میری پوزیشن تھی۔ تو ایک ہفتے دن کے بعد، رزلٹ نکلنے کے ہفتے دن کے بعد، میں، میرے والد مکرم مولانا حسن رضا صاحب مرحوم، اور میرے برادر مکرم استاد مکرم علامہ اشرف کمالی، یہ تینوں آدمی آگے میں بیٹھ کر کے ناشتہ کر رہے تھے۔ اسی بیچ میں ڈاکٹرین صاحب، جس کا نام تھا محمد یونس، والد ٹولے مختار صاحب کے والد مرحوم، وہ بھی آئے، لفاف لے کر کے آئے۔ اللہ نے کہا وہ لفافہ میرے والد مرحوم کے ہاتھ میں دیا کہ یہ لفافہ آپ کے بیٹے کا ہے، انجم کمالی کا ہے۔ وہ لفافہ بھائی ابا جان نے کھولا اسی وقت، اور کھولنے کے بعد اس میں لکھا ہوا تھا کہ بگٹی کالج میں فارسی کی جگہ خالی ہے، جو کل اس کا انٹرویو ہونے، یہ کل پرسوں میں انٹرویو ہونے، کوئی تاریخ نہیں، انٹرویو ہونے والا ہے، سمجھا؟ تو اس میں انجم کمالی کو بھیج دیجیے۔ یہ خط لکھا تھا کون؟ موسی دکاندار صاحب کے سے پھوپھا جناب تسلیم صاحب، جو یہ کلرک تھے کٹرا بلاک میں، اور وہ منظور دادا کے بہنوئی تھے، انہوں نے ہی لکھا تھا۔ کالج والے سے ان کی بڑی جان پہچان تھی، تو انہوں نے میرے پاس خط لکھا تھا۔ بہرحال تو ہم وہ جس دن وہ لفاف مجھ کو ملا، اسی سے انٹرویو کا بھی دن تھا۔ قسمت سے وہ لفاف مجھ کو مل گیا، میں اس لفاف کو لے کر کے روانہ ہوا، بس چلتی تھی اس وقت، بس سے روانہ ہوا، اور مجھ کو جانا تھا دربھنگہ بھی اپنا کچھ کاغذ وہ لینے کے لیے۔ ہم کا کسی راستے سے جاتے ہیں، اگر موقع ملے گا تو اس میں شریک ہو جائیں گے، ارے تو اپنا چلے گا دربھنگہ۔ وہاں دیکھا تو چوراہا کو بہت زیادہ بھیڑ بھڑکا، بہت زیادہ۔ ہم کہا بات ہے، بہت بھیڑ، بہت بھڑکا لوگوں سے، مجھے کچھ دیکھا مسلمان چہرے سے بھی ہے، بہت بھیڑ بھڑکا۔ کیا ایسے انٹرویو نہیں ہے یہاں اردو والا کا انٹرویو ہے، اس کے لیے تو ابھی نہیں ہوا تھا نا، ان کا تب تو ہم بھی شریک ہو جائیں گے۔ بہرحال وہاں سے میں کالج پہنچا، پرنسپل کے چیمبر میں جانے کے بعد آدھا پرنام کیا پرنسپل کو، تو کہا، پرنسپل نے انگریزی میں مجھ سے پوچھا فرام ویئر یو آر کمنگ؟ سر آئی ایم پوکھرا۔ اچھا یو آر کمالی؟ بھیا سر آئی ایم کمالی۔ ہوا کے بعد کہا کہ بیٹھے بیٹھے تو آپ انٹرویو دیجیے گا؟ ہم کہتے جب آ گیا ہوں تو سب لوگ ہی ہیں تو میں بھی دے ہی لوں گا انٹرویو۔ ہوا انٹرویو ہوا، لوگ گئے، لڑکے کم ہوتے ہیں، لڑکے کے باپ زیادہ ہوتے ہیں انٹرویو میں۔ انٹرویو ہوا، سب لوگوں نے کیا کتاب دے کر کے سب لوگوں نے پڑھانا شروع کیا۔ میرا وقت ہے جب سب سے بعد میں کچھ لڑکیاں کا سر یہ کتاب ہے لیجیے، ہم کہتے ہیں کتاب کی ضرورت نہیں، پوری زندگی کتاب ہی کو پڑھتے رہا، یہ بتاؤ کہ کون سا چیپٹر پڑھنا۔ تو ان کا سر موسم بہار مرزا رفیع سودا کی نظم ہے، اس کی پڑھنا، بڑی بھاری نظم تھی، اس کو میں نے پڑھنا، زبانی پڑھانا شروع کیا، 2-3 سے اس کو تفریح کا پڑھ گیا۔ ان کا سر بھی ہو گیا ان کا آپ تو فارسی تھوڑا سا پڑھا دیجیے۔ ہم کہا کیا فارسی میں کیا پڑھنا ہے؟ سر یہ صحیح کتاب ہے، ہم نے کتاب بھی صحیح، صرف یہ بتاؤ کون سا چیپٹر پڑھنا ہے، کون سی حکایت پڑھنی ہے۔ تو ان کا خسرو شعر رویا، ہم کہا ٹھیک ہے، یادی زبانی پڑھائی ہوئے مدرسہ میں سب جانی تھا، زبانی پڑھانا شروع کر دیا اس کا۔ آج ایک 8 لفظ بورڈ پر بھی بھاری بھاری کو لکھ دیا کہ یہ اس کو مانی، ہو گیا انٹرویو۔ سب لوگ اپنا چلے، 2-4 لڑکا میرے پیچھے سے، سر آپ ہی آئیے گا، سر آپ ہی پڑھائیے، آپ بہت اچھے ہیں سر، ہم کو چنے گا سب نہ پڑھائیں گے، آئیں گے چنا ہوئے گا سب پڑھائیں، سر آپ بہت اچھے، آپ ہی کو آنا ہے، آپ ہی کو ہم کا ٹھیک گئے۔ تو پرنسپل صاحب نے سب کو ناشتہ کرا، ویسے بنیاد چلتا تھا، جو ناشتہ کرایا، ہم کہا کہ ٹھیک ہے آپ لوگ جاتے جائیے، ہفتہ 10 دن کے اندر آپ لوگوں کو لیٹر کے ذریعے خبر کر دیا جائے گا کہ کون لوگ کامیاب ہو وہ آ کے اپنا جوائن کریں گے۔ جتنے بھی لوگ سے سب چلے گئے۔ اب میں ایک کرسی پر اپنا بیٹھا ہوا ہوں، کہاں بیٹھے ہیں کہ معلوم کبھی 2 گھنٹہ لیٹ بس جانے میں، ہم کہا بیٹھا چڑھا کہیں ہم نے کہا بیٹھے رہے۔ کچھ دیر بعد پرنسپل نکلے چیمبر سے، کہا کمالی سے سب لوگ چلے گئے لیکن آپ بیٹھے ہوئے ہیں؟ ہم کہا سر جن کو جانا تھا وہ چلے گئے، میں جانے کے لیے نہیں آیا ہوں، میں تو رہنے کے لیے آیا ہوں۔ اچھا اتنا بھروسہ آپ کو، اتنا اعتماد؟ آپ کا جی سر مجھ کو اتنا اعتماد ہے، میں رہوں گا کوئی میں سے جانے والا نہیں ہوں میں۔ برابو کمالی صاحب لیٹر سے تیار کر کے دو، اسی وقت اپوائنٹمنٹ لیٹر
تیار کیا، میرے حوالے کیا. 7 تاریخ تھی. ہم کہے سر لیکن آج میں جوائن نہیں کر سکوں گا، آج 7 تاریخ ہے، آج میں درونگا جا رہا ہوں، کل درونگا سے آؤں گا، 9 تاریخ کو میں جوائن کروں گا. یہ میری بیوقوفی تھی، کچھ جانتے نہیں تھے. یہ ایک دن کے لیے میرے سے بڑے بھوسن تھا کہ میرا سینئر بن گیا. تو کل ہو گیا کہ ہم جوائن کر لیا 8 تاریخ کو. اب میں یہاں سے پہنچا 9 تاریخ کو، 9 کو پہنچا تو 9/1/73 میری جوائننگ ہے. 9/1/73 کو میں نے جوائن کیا. اور وہ ہم سے ایک دن سینئر ہو گئے. وہ ہم سے ایک دن پہلے وہ پرنسپل ہوئے، ہمارے ہم سے پہلے ہو گئے. ہم وہ آپ کے بعد ان کے بعد ہوئے ہم پرنسپل. اس طریقے سے ہمارے کچھ ساتھیوں نے میری مخالفت بھی کیا کہ نہیں کمالی صاحب کو کہا کوئی پرنسپل بنائیے گا ہی کیجیے، لیکن نہیں کچھ ساتھی کہے نہیں ٹرم جو کمالی صاحب کیسے کمالی صاحب پرنسپل ہوں گے انہیں ہونا ہے. بہرحال ان کو پرنسپل بنائے گا. اور بہت اچھے حسن اخلاق کے حسن کے ساتھ حسن خوبی میں نے اپنے منصب کو انجام دیا. سارے کے سارے اسٹاف، ٹیچنگ نان ٹیچنگ، سب لوگ علاقے کے لوگ سب ہم سے بہت زیادہ خوش. اور بہت سی حسن خوبی کے ساتھ انجام دینے کے بعد 31 مارچ 1910 کو میں اپنے کالج سے دوست ہو گیا. یہ تو بات تو بہت ساری ہو گئی. اب گاؤں کے لوگوں سے، خاص طور سے جو گاؤں کے نوجوان لوگ ہیں، ان سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ہم گاؤں کے لوگوں سے یہی کہنا چاہیے اور کہتے بھی ہیں، جتنے بھی لوگ ہیں سب آپس میں اتفاق و اتحاد کے ساتھ رہے. اور کم سے کم اتنا ہے کہ مسلمان ہونے کے ناطے نماز روزے کی پابندی کا اپنی مسجد کو ویرانیت سے بچائیں، آباد کریں، اللہ کا نام لیں. اور سب لوگ ایک دوسرے سے محبت اخلاق کے ساتھ ملیں اور سب ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر کام کریں اور اپنے گاؤں کا نام روشن کریں. بزرگوں کے نسل ہمارے باپ دادا جس طرح سے ایک دوسرے سے رہتے مل کر رہتے تھے، ہم بھی ایک دوسرے کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ رہیں اور ایک دوسرے سے محبت کا برتاؤ کریں. سب کو، ہر کو اپنا دوست اپنا بھائی مانیں اور سب کے ساتھ محبت کا برتاؤ رکھیں اور سب کے ساتھ مل جل کے ساتھ اپنی زندگی گزاریں.